किडनी हिल पर भी सुना यह है कि परिंदों की कोई बर्ड आवरी होती है, वो उसके लिए किसी को ठेका दिया जा रहा है। मेरे ख्याल में ये भी उस पार्क के, जंगल के, शजरकारी के और घास लगाने के, जिसे कहते उसके उसके कॉन्सेप्ट के ख़िलाफ़ है जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। तो कोई भी सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी या हाई कोर्ट के हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी कराची के शहरी MQM पाकिस्तान बर्दाश्त नहीं करेगी, और हम वहाँ पर रुकावट डालेंगे, हम उसे रोकेंगे। और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट भी अब ऐसी एनक्रोचमेंट का जो उनके हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी में हो रही है उसका नोटिस ले। PSCJS के जो एडमिनिस्ट्रेटर या जो भी हैं, चेयरमैन सोसाइटी के, डायरेक्टर लैंड और डायरेक्टर पार्क्स, इनकी भी ये जो हरकतें, इसका नोटिस लेके नैब जो है इसकी इंक्वायरी शुरू करे। जी भाई। फरीद भाई, कोई सवाल वगैरह तो नहीं? फारूक भाई, अभी आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, लेकिन पिछला रोज रात में मेयर कराची की जानिब से प्रेस रिलीज जारी की गई है और कुछ लेटर जारी किए गए। उनका कहना यह है कि 5 रोज कबल इस गैर कानूनी काम को जब उनको इत्तला मिली तो रुकवा दिया गया और सुपरिटेंडेंट पुलिस को जो है लेटर भी भेज दिया गया है। तो जब ये काम हो गया तो फिर आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस किस काम की? देखें, ये काम रुका क्यों है? क्योंकि उन्हें हमारे इरादे और हमारी मालूमात के हम अब प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, क्योंकि हमारे हाथ एक गीदड़ जंगी आ गई है जो कि इनके खोखले नारों की कलई को और ज़्यादा उसका पर्दा चाक करेगी। उन समझ गए थे कि अब ये ट्रेलर भी चल रहे हैं, फिल्म भी चलेगी, पूरी जो हमारी हरकतें हैं, अब उन्हें समझ में आ गया ये गवर्नर सिंध को क्यों हटाया इन्होंने। मुद्दई सुस गवाह चूस राना सनाउल्लाह कह रहा है कि हमें कोई शिकायत नहीं है, हमारे लिए ये गवर्नर अच्छा था कामरान टिसूरी, आपने क्यों हटाया भाई उसे? इसलिए कि आपकी हवा ख़राब हो रही थी कामरान टिसूरी के होने से। उसके जो फलाही काम थे, जो अपने पल्ले से और मुखय्यर हज़रात और दोस्तों की मदद से 50,000 बच्चों को IT की तालीम देना, तुम्हें वो खल रहा था। तुम 25,000 अरब में कोई ऐसा काम नहीं कर सके जिसे दिखा सको। बताया ना, शाराए भुट्टो एक बना दी तो ऐसी जैसे कोई तोप चला दी, जैसे कोई मार्का हक मार लिया आपने, है? वो भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में बनी। अब पता चला कि उसके अतराफ़ में जो ज़मीन है उसकी वैल्यू निकलेंगी तो वहाँ प्लाटों की बंदरबात, वहाँ कमर्शियल एक्टिविटी, वहाँ कब्ज़े और इंक्रोचमेंट वो शुरू हो गया। क्या यार, मतलब अपने चेयरमैन को या तो आप उसे घुमा रहे हैं और उससे ऐसी बातें करवा रहे हैं जो जेब नहीं देती, जो उसने बातें उस दिन की। तो मेरे ख़्याल में गवर्नर सिंध को भी बल्दियाती इंतखाबात से पहले कामरान टिसूरी भाई को भी बहाल होना चाहिए इंशाअल्लाह। और ये इंशाअल्लाह हमारे बुनियादी मुतालबात में से एक मुतालबा इंशाअल्लाह होगा। बजट सामने आ रहा है, बकरे की माँ जो है वो छुरी के नीचे आने वाली है इंशाअल्लाह। ये बताइएगा, रात को भी आपने एक टेलीविज़न पर बैठ के ये बात की है कि 28वीं तरमीम से कबल हमारी ये शराइत में से एक शर्त ये है कि साबिक गवर्नर कामरान खान टिसूरी साहब को बहाल किया जाए। अभी भी आपने ये मुतालबा किया है। नहीं समझते हैं कि उससे कबल आप कराची के लिए शराइत रखें, कराची के लिए मंसूबे रखें, कि वफाक कराची में मुख्तलिफ मंसूबे शुरू करें, या आपके अराकीन को डायरेक्टली उस तरह से फंडिंग करें कि वो जाकर कराची को डिलीवर कर सके, बजाय इसके कि आप जो है वो दोबारा से कामरान टिसूरी साहब को बहाल करने का मुतालबा कर रहे हैं? देखिए, बुनियादी बात यह है कि सरकारी वसाइल, आवाम के पैसों, टैक्स के पैसों के बग़ैर अगर कोई काम कर रहा है तो क्या वो कराची का काम नहीं था? 50,000 बच्चे IT के आला तालीम से मुस्तफ़ीज़ होकर आज 1,000 से $1,500 माहाना कमा के हमारे ज़र मुबादला में डाल रहे हैं। पाकिस्तान की मईशत को मजबूत और मुस्तहकम करने के लिए अपना हिस्सा डाल रहे हैं। क्या उस अमल को रोकने पर हमारे ज़मीर पर ज़रा सा भी उसका असर नहीं होगा? अब उसका मुकाबला हम इनके कामों से करें तो वो काम हमारे MNAs अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो K4 का मंसूबा ये कौन मुकम्मल कर रहा है? MQM पाकिस्तान। जो वज़ीरे पानी और आबपाशी है, उन्होंने फ्लोर पे खड़े होके 15 दिन पहले कहा कि दिसंबर 2026 हम कराची को 26 करोड़ गैलन यौमिया इजाफी पानी दे रहे हैं। ये हमने कराया, सूबाई हुकूमत से लेके वापडा को दिया। 14 साल तो ये बैठे थे, ना एक पाइपलाइन डली, ना एक कैनाल बनी, ना पंपिंग स्टेशन बना।
لیکن اربوں روپے خرچ ہو گئے. ہم نے کہا اللہ کی پناہ وفاق کو دو. تو ہم نے مکمل کرایا بھائی. یہ K2 10 کروڑ گیلن یومیہ اضافی پانی میرے دور میں بنا جب میں میئر و وزیر تھا 97 میں. K3 MKM کے جو اگلے میئر آئے مصطفیٰ کمال, ان کے دور میں بنا 10 کروڑ گیلن یومیہ اضافی پانی 2008 میں. اور انشاءاللہ K4 بھی MKM پاکستان اور PMLN کراچی کے شہریوں کو پانی دیں گے. تو یہ کون کام کرا رہا ہے بھائی؟ اس کے بعد یہ انکروچمنٹ اگر ہٹانے کی بات کر رہے ہیں, یہ کون کر رہا ہے؟ گرین لائن. گرین لائن کون مکمل کرا رہا ہے؟ ریڈ لائن اور گرین لائن کا مقابلہ کر لیں, وفاق اور صوبے کا مقابلہ کر لیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری باتیں اگر لوگ سمجھے. اور اب تو میرے خیال میں اندرون سندھ میں بھی انشاءاللہ تعالی لوگوں کی آنکھوں میں یہ جو دھول جھونکتے ہیں ذوالفقار علی بھٹو شہید اور محترمہ بینظیر بھٹو شہید کی جو شہادت کو اقتدار حاصل کرنے کے لیے جو اس کا استعمال کرتے ہیں, انشاءاللہ تعالی اب یہ والا کارڈ بھی نہیں چلے گا الیکشن میں انشاءاللہ تعالی. اور پھر ہم نے 25 ارب روپے اضافی مانگے کراچی کے لیے. جو MNAs خرچ کر رہے ہیں 1 ارب روپیہ سالانہ, اس کے بھی سارے منصوبے پائپ لائن سے اب نکل رہے ہیں. وہ بھی آپ مختلف ہمارے جو MNAs جہاں ہیں 15 کراچی میں اور 2 حیدرآباد میں, ان علاقوں میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ وہاں سڑکیں بننا شروع ہو گئی, نالیوں کا کام, کہیں گٹر کا کام, کہیں سڑکیں, فٹ پاتھ, تھوڑا بہت پارک, یہ سارے کام ماشاءاللہ اب شروع ہو گئے وہاں پر. اچھا فاروق بھائی یہ فرمائیں کہ نو ڈاؤٹ یہ بڑا اچھا ایشو ہے تجاوزات کے خلاف, لیکن آپ کو یاد ہوگا ابھی کے دور میں یعنی MKM کے دور میں بلاک ڈی میں شپونر کالج کے سامنے 2 پارک میں باقاعدہ اسی طرح کا کیس تھا. اس میں گرانے کا بھی حکامات تھے لیکن اس وقت کوئی آواز نہیں اٹھائی. دوسری بات 140A زیادہ اہم ہے MKM کے لیے گورنرشپ کی, دوبارہ گورنرشپ, کیونکہ اگر کوئی آپشن ملتا ہے تو ہم کس کو پریفر کریں گے؟ دیکھیں میں نے کل پرسوں جو انٹرویو دی ہے یا جو بات کی میڈیا سے, دونوں کی بات کی ہے میں نے. 140A کی بات کی, وہ ہمارا 35 سال سے ایک بنیادی دیرینہ مطالبہ ہے. اگر کوٹا سسٹم کسی بھی شکل میں آج بھی موجود ہے, ٹھیک ہے نا, اور اس کے علاوہ فیک جعلی ڈومیسائل پہ ہمارے جو کوٹا ہے کراچی حیدرآباد سکر کا, اس پہ بھی ان کو نوکریاں دی جا رہی ہیں جن کا میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کراچی کا نہیں ہے. انٹرمیڈیٹ اور میٹرک میں ہمارے بچوں کا رزلٹ دبایا جا رہا ہے. MD کیٹ کے امتحان میں ہمارے بچوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ان ساری خرافات, یہ سارے ظلم و ستم کے بعد یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ 140 سے یہ تو ہمارا دیرینہ, اور MOU سائن کیا ہے PMLN نے. اگر وہ اپنے 28ویں ترمیم NFC پہ لائیں نہ لائیں, لیکن انہیں ہر حال میں 140A کی 28ویں ترمیم پھر ہماری ہے اور وہ 140A کی ترمیم ہے, اور وہ انہیں آج نہیں تو کل لانی پڑے گی. اور یہی بات ان سے جو اب ہمارے بجٹ کے دوران جو مذاکرات ہوں گے اس میں یہی بات ان سے ہونی ہے کہ ہمیں اس کی کوئی ڈیڈ لائن دی جائے, ہمیں لا کے ووٹنگ کرائیں. مجھے یقین ہے کہ 140A کے فیور میں ساری جماعتیں ووٹ کریں گی, صرف سندھ کے پیپلز پارٹی کے کچھ ارکان نہیں کریں گے, باقی سب کریں گے انشاءاللہ. پنجاب پیپلز پارٹی بھی اس کے حق میں ووٹ دے گی. لیکن اب 2 بجے ان کی ارجنٹ پریس کانفرنس آ گئی ہے اور تمام ڈیٹا کے ساتھ آج پریس کانفرنس کرنے والے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں آپ نے بھی پچھلے شپ آنرز کی بات کی نا یار, میں نے تو کہا نا کہ یار کوئی ایسا کمیشن بناؤ کہ جو کراچی میں جتنی انکروچمنٹ ہوئی ہے بنائے نا, آپ فیصلہ کریں. ہم نے کبھی کہا ہے کہ اگر MKM کے نام پر کسی نے کیا تو اس کو آپ اسپیئر کر دیں, ہم نے تو کہا ہی نہیں یار یہ. اور اگر ہم سے آپ 20 سال پرانا حساب لیں گے یار, تو اب تو 18 سال سے آپ ہیں, اب تو کٹہرے میں آپ کو کھڑا ہونا ہے. ہم تو کٹہرے میں کھڑے ہو چکے, عدالت کا سامنا کر چکے, جھوٹے سچے جو بھی کیس بنے ہم اس کی میرٹ پہ جا ہی نہیں رہے. تمام الزامات کا ہم نے سامنا کیا, ہم عدالتوں میں تھے, ہے یا نہیں, اور 99% باعزت بری ہوئے. تو پھر اس کے بعد اب ہم سے یہ سوال میڈیا سے بھی, یہ صرف کیا ہوگا کہ ہماری جو اسٹرینتھ ہے آج اور جو کراچی کو بچانے کی مہم ہے یہ تھوڑی ڈائلیوٹ ہوگی. تو آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں, آپ کو آپ کے بچوں کو بھی اسی شہر میں رہنا ہے. تو آگے کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تھینک یو. جماعت اسلامی تو کل امیر کہہ چکے ہیں